नासा की यूनिवर्स के मुतालिक कुछ ऐसी हैरत अंगेज खोज जो कि आपके होश उड़ा कर रख देंगी। जमीन पर चलने वाली तेज तरीन हवाओं की बात करें तो ये 1990 के अंदर अमेरिका के अंदर एक टोर्नेडो में 480 किलोमीटर पर घंटा की रिकॉर्ड की गई थी। टोर्नेडो यानी हवा के तूफान के अलावा ऑस्ट्रेलिया के अंदर 1996 के अंदर ये हवा 408 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड तक रिकॉर्ड की गई। इंसानी जिस्म 50 किलोमीटर पर घंटा की हवा पर पीछे पुश होने लगता है और ये हवा इसको पीछे धकेलने लगती है। 100 किलोमीटर पर वो अपना बैलेंस खो देगा, जबकि 250 किलोमीटर की हवा इसको उठाकर कहीं भी फेंक सकती है। और अगर ये 500 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड तक पहुंच जाए तो बचने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि साइंटिस्ट ने जमीन से 500 लाइट ईयर दूरी पर मौजूद एक प्लेनेट को डिस्कवर किया है जहां पर हवा चलती है 32,000 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से। जी हाँ, 32,000 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड पर। और ये इतनी ज्यादा स्पीड है कि अगर ये जमीन के पास मौजूद होती तो इसके एटमॉस्फेयर को ही उड़ा के रख देती। इस प्लेनेट का नाम है वास्प 127b। अगर इस प्लेनेट की तरह ये हवा की स्पीड जमीन पर मौजूद होती तो कुछ ही सेकंड्स के अंदर सिर्फ जमीन के टुकड़े के अलावा हर चीज को जमीन पर तबाह कर देती और इंसानों के तो कुछ मिली सेकंड्स के अंदर टुकड़े टुकड़े कर देती। अब इसका मतलब ये है कि सिर्फ हवा की स्पीड ही जमीन पर जिंदगी को कायम रखने का फैसला करने के लिए काफी थी, बाकी फैक्टर्स को तो आप छोड़ दें। और ये वो चीज है जिसको हम काउंट के अंदर ही नहीं लाते। आमतौर पर हमारा सूरज जो कि एक दरमियाने साइज का सितारा है, देखने के अंदर ज्यादा बड़ा नहीं लगता, लेकिन आपको बताता चलूं कि ये इतना बड़ा है कि हमारी जमीन जैसी 13 लाख जमीनें इसके अंदर समा सकती हैं। जी हाँ, जमीन जैसी 13 लाख जमीनें सूरज के अंदर समा सकती हैं। लेकिन दिमाग को चकरा देने वाली बात यह है कि अब तक का दरियाफ्त शुदा सबसे बड़ा सियारा या फिर सूरज हमारे सूरज के मुकाबले में इतना बड़ा है कि हमारा सूरज इसके सामने एक बिल्कुल बैक्टीरिया बन जाता है, इनविजिबल बैक्टीरिया। और ये इतना बड़ा है कि हमारे सूरज जैसे 100 अरब सूरज इसके अंदर आसानी से समा सकते हैं। ये हमारी मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर ही 19,570 लाइट ईयर दूर मौजूद है और इसका डायमीटर यानी एक हिस्से से दूसरे हिस्से का दरमियानी फासला 2.14 बिलियन किलोमीटर है, जिसे अगर आप एक सर्कमफेरेंस यानी एक गोलाई से दूसरी गोलाई तक नापें तो ये 6.7 बिलियन किलोमीटर बनता है। एक कमर्शियल जहाज तकरीबन 900 से 1000 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड तक उड़ सकता है। इस हिसाब से इसे सूरज का चक्कर लगाने के लिए बिना रुके 856 साल तक मुसलसल उड़ना होगा। और रेफरेंस के तौर पर आपको बताता चलूं कि सेम इसी जहाज को जमीन का पूरा चक्कर लगाने के अंदर 2 दिन से भी कम का टाइम लगेगा, जबकि हमारे सूरज का चक्कर लगाने के अंदर इसको 202 दिन का टाइम लगेगा। स्टीफेंसन 2b के सामने हमारे सूरज की औकात को, उसके बाद हमारे जमीन की औकात को और उसके बाद हमारे जिस्म की औकात को सामने रखकर देखें कि ये है इस कायनात के सामने आपकी हैसियत। हम इंसान जो कि कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी जमीन पर सब कुछ होने का दावा करते हैं। बहुत से लोगों को आज भी लगता है कि ये गोल दायरे के अंदर घूमता हुआ एक प्लैनेटरी सिस्टम यानी हमारा सोलर सिस्टम रियल के अंदर भी कुछ ऐसा ही दिखता है, यानी तमाम प्लैनेट्स जिसके अंदर हमारी जमीन भी शामिल है एक स्टेशनरी या फिर स्टील हालत के अंदर सूरज का चक्कर लगा रहे हैं। पर ये सच नहीं है। सच ये है कि ना सिर्फ ये खुद को ऑर्बिट कर रहे हैं जैसे हमारी जमीन खुद का भी चक्कर लगा रही है, बल्कि हमारा सूरज अपने गिर्द मौजूद तमाम प्लैनेट्स को लेकर मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर के पास एक खास पैटर्न के अंदर कुछ इस तरह से घूम रहा है। और इसे इस एक चक्कर को पूरा करने के अंदर 230 मिलियन साल लगते हैं, जिसे हम गैलेक्टिक ईयर कहते हैं। और ऐसा इसलिए कि हमारी मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर के अंदर एक सुपर मैसिव ब्लैक होल मौजूद है जिसका नाम है सैजिटेरियस ए। सैजिटेरियस ए की ग्रेविटी इस कदर ज्यादा है जो कि हमारी पूरी की पूरी मिल्की वे गैलेक्सी को अपने गिर्द घूमने पर मजबूर कर रहा है। और आपको बताता चलूं कि ये स्पीड भी कोई मोटरवे की स्पीड नहीं है, यानी 100, 120, 140, बल्कि ये है 8,28,000 किलोमीटर पर घंटा की। जी हाँ, जस्ट इमेजिन दैट। और ये मिथ भी गलत है कि मिल्की वे गैलेक्सी दिखती कैसी है। सच ये है कि हमने आज तक मिल्की वे गैलेक्सी को नहीं देखा, बस इसके आसपास की गैलेक्सीज की शेप को देखकर हमने अंदाजा लगाया कि ये ऐसी स्पाइरली दिखती होगी। और हम बाहर निकलकर इसकी शेप को कभी देख भी नहीं सकते, चाहे जो मर्जी कर लें। इसकी वजह यह है कि हमें इससे बाहर निकलने के लिए तकरीबन 1 लाख लाइट ईयर का टाइम चाहिए और इतना ही टाइम चाहिए यहाँ से वापस आने के लिए। और लाइट एक सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर का सफर तय करती है। अब आप अंदाजा लगा लें कि बिना रुके आपको 2 लाख लाइट ईयर या फिर स्पीड ऑफ लाइट की स्पीड पर भी 2 लाख साल तक सफर करना पड़े जस्ट टू सी द रियल शेप ऑफ योर गैलेक्सी। हैरत की बात यह है कि जैसे हमने ऊपर जाना कि मिल्की वे गैलेक्सी खुद भी सैजिटेरियस ए ब्लैक होल के गिर्द घूम रही है, लेकिन ये घूमना ऐसा नहीं है जैसा कि एक गोल चक्कर हमें वीडियोस के अंदर दिखाया जाता है। एक्चुअली ये घूमना दरअसल इस तरह की एक अजीबो गरीब शेप के अंदर है जो कि बहुत ही अमेजिंग भी है।
ملکی وے گلیکسی کی اس خاص روٹیشن کی وجہ دراصل اس کے آس پاس موجود گلیکسیز کی گریویٹیشنل پل کی وجہ سے ہے، جو کہ پورا ایک گروپ ہے اور اس کو کہتے ہیں لوکل گروپ، جس کے اندر 40,000 کے قریب گلیکسیز موجود ہیں۔ ہماری ملکی وے گلیکسی کی موومنٹ کا یہ خاص پیٹرن بالکل ایسا ہے جیسے کوئی سمندری جانور بڑے سمندر کے اندر تیر رہا ہو۔ دراصل ہماری سپیس بھی بالکل ایک بڑے سمندر کی طرح ایکٹ کرتی ہے، کیونکہ زمین کی طرح یہاں پر بھی گریوٹی موجود نہ ہونے کی وجہ سے کوئی بھی آبجیکٹ یہاں پر فری فلوٹ کر سکتا ہے، جس کو تیرنا کہتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ایسٹروناٹس کو اسپیس اسٹیشن کے اندر بھیجنے سے پہلے باقاعدہ ایک بڑے سوئمنگ پول کے اندر زیرو گریوٹی یا مائکرو گریوٹی کے اندر سروائیو کرنے کی پریکٹس کروائی جاتی ہے، جیسا کہ آپ ان ویڈیوز کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس موومنٹ کے بعد ذرا ان سمندری جانوروں کو دیکھیں، یہ بھی بالکل اسی طرح سے فریلی فلوٹ کر رہے ہیں بنا کسی رکاوٹ کے، کہ تمام ایسٹرونومیکل باڈیز جس طرح سے آسمان کے اندر فلوٹ کر رہی ہیں۔ اور یہ ایسٹرونومیکل باڈیز اس طرح سے فریلی تب تک موو کرتی رہتی ہیں جب تک کسی بڑے ستارے کی گریوٹی ان کو خود سے باندھ نہ دے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ ملکی وے کو آج تک کسی نے اس کی اصل شکل کے اندر نہیں دیکھا، پلینٹس کو نہیں دیکھا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کریم کے اندر سورہ الانبیاء کے اندر واضح طور پر ٹو دی پوائنٹ انداز کے اندر کس نے شورٹی کے ساتھ یہ انسانیت کو بتا دیا کہ چاند، سورج اور تمام سیارے اپنے اپنے مدارس کے اندر تیر رہے ہیں۔ اب ذرا آپ یہاں پر غور کریں کہ اگر صرف یہ بات ہوتی کہ صرف تیر رہے ہیں تو یہ غلط ہوتا، لیکن اس کائنات کے خالق نے تو یہ بھی بتا دیا کہ وہ اپنے ایک مخصوص مدار کے اندر گریوٹی کے اثر کی وجہ سے تیر رہے ہیں بنا کسی رکاوٹ کے، کیونکہ عربی کا جو لفظ ان کے لیے استعمال کیا گیا ہے اس کا نام ہے یسبحون، جو کہ اس وقت استعمال کیا جاتا ہے جب کوئی چیز تیر رہی ہو۔ آپ ایک لمحے کے لیے ذرا سوچ کر دیکھیں کہ آج سے 1400-1500 سال پہلے اس کائنات کو بنانے والے کے علاوہ بھلا یہ کون بتا سکتا ہے کہ یہ کائنات دکھتی کیسی ہے، اس کی نیچر کیسی ہے، سوائے اللہ کے۔ آسمان کے اندر موجود اس فیبرک کی وجہ سے جو کہ نظر نہیں آتا، ہماری خلا کے اندر گریوٹی پیدا ہوتی ہے، کیونکہ جتنا بھاری آبجیکٹ ہوگا اس کی گریوٹی اتنی زیادہ ہوگی، اور اس کا سیدھا سیدھا ذمہ دار ہوتا ہے اسپیس فیبرک، جس کو آپ اس ویڈیو کے ذریعے سمجھ سکتے ہیں کہ جتنا گہرا یہ اسپیس کے اندر جا کر رکے گا اتنی زیادہ اس آبجیکٹ کی گریوٹی آس پاس کی چیزوں کو کھینچے گی۔ اور کیا آپ اس بات پر یقین کریں گے کہ 19ویں صدی کی سب سے بڑی دریافت کو، جس کو آئنسٹائن نے ایکسپلین کر کے سائنس کا رخ ہی بدل دیا تھا، اس کو قرآن کریم کے اندر سورہ الذاریات کی آیت 7 کے اندر اللہ فرماتا ہے، اس آسمان کی قسم جو کہ جالی دار ہے۔ That star will bend space-time in that extra dimension that you can't see. See, you can't see it bent up over there. اب ذرا یہ دیکھیں، یہ ہے ہماری آنکھ اور یہ ہے ایک نیبولا جہاں پر ستارے پیدا ہوتے ہیں، یہ ہے ہماری کائنات کی شیپ، اور یہ ہے ہمارے برین سیلز کا جال جو کہ مل کر ہماری کانشیسنس کو بناتا ہے۔ یہ ہے ہیلکس نیبولا اور یہ ہے ہمارا ڈی این اے، یہ ہے ایک ستارے کی پیدائش اور یہ ہے ہماری پیدائش ایک سیل کی ڈویژن، یہ ہے بجلی کی سٹرائک یا پھر لائٹننگ سٹرائک، اور یہ ہے ہماری آنکھ کی بلڈ ویسلز۔ اب آپ بتائیں کہ کیا آپ کو اس کے اندر کوئی سملیرٹی دکھتی ہے؟ جی ہاں، اس کائنات کے اندر ایک جیسا نظام اس بات کا ثبوت ہے کہ پوری کائنات اور ہم انسانوں کا خالق دراصل ایک ہی ہے، اور اگر ایسا نہ ہوتا تو ہمیں اس کی ہر ایک تخلیق کے اندر ایک جیسا پیٹرن کبھی نظر نہیں آتا، کیونکہ ہر خدا کی اپنی اپنی ایک الگ سوچ، الگ کریشن اور اپنی الگ انجینئرنگ ہوتی۔ پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، اس اللہ کی، اس خالق کی تخلیق کے اندر بالکل ایک جیسا پیٹرن ہے، اور ایسا اس لیے کہ وہ خود چاہتا ہے کہ ہم اس کی نشانیوں کو دیکھ کر اس تک پہنچنے کی کوشش کریں، ہم صرف اس کو کوئی اتفاق نہ سمجھیں، بلکہ ہمیں اندازہ ہو کہ ہم اسی کائنات کے اندر پیدا کر کے زمین پر اتارے گئے ہیں، جس کا ثبوت خود ہمارے اندر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا نام بدیع بھی ہے، یعنی وہ بغیر کسی مادے وغیرہ کے اور بغیر کسی نمونے کے اپنی مخلوق کو پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو کہ خالق کی ڈیفینیشن بھی ہے۔ سورہ البقرہ آیت 117 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ وہ اللہ آسمانوں اور زمین کو عدل سے وجود کے اندر لانے والا ہے، اور جب اللہ کسی کام کو وجود میں لانے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس کہہ دیتا ہے اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔